अस्सलाम वालेकुम जनाब, सामीन मोहतरम, तमाम बहन भाइयों को, बुज़ुर्गों को दर्जा बदर्जा सलाम कबूल हो। अब्बास ऐदी हाजिर है शार्प न्यू 123 से, और वही रिक्वेस्ट कि प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। और आज मैं आपके लिए नया कंटेंट लाया हूँ, पुरानी तारीख़ से निकाल कर नहर ज़ुबैदा की तारीख़। नहर ज़ुबैदा उसका नाम पड़ गया था कि ये नहर निकाली गई थी बगदाद से अपना हाजियों के लिए। तो उसकी मैं आज तफसील आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तारीख़ी कंटेंट और बहुत ही कीमती मालूमात, उम्मीद है ज़रूर तवज्जो फरमाएँगे। ख़ासकर सरज़मीन हिजाज़ पर जाने वाले लोग के उनको चाहिए कि देख के आएँ कि वो नहर अभी किस हिस्से में और कितनी बकाया है। तो गुजारिश कर रहा था मैं सामीन, सरज़मीन हिजाज़ की तारीख़ हज़ारों साल पुरानी है। यहाँ कई तारीख़ी मकामात के आसार अब भी मौजूद हैं। बचपन में कहानी सुन रखी थी कि अब्बासी खलीफा हारून रशीद की अहलिया मलका ज़ुबैदा ने दरिया दजला से नहर निकाल कर मक्का मुकरमा तक ले आईं। बात यह है कि लोग नहर ज़ुबैदा, ऐन ज़ुबैदा और द्रब ज़ुबैदा को गुड़मुड़ कर देते हैं। हाजियों के लिए पानी की फराहमी के लिए मक्का मुकरमा के करीब वादी नौमान से नहर निकाली गई। ताहम मलका ज़ुबैदा ने बगदाद से मक्का मुकरमा तक हाजियों के काफ़िलों के लिए जो गुज़रगाह बनाई उसे द्रब ज़ुबैदा कहते हैं। नहर ज़ुबैदा 1200 बरस तक मशायर मुक़द्दसा और मक्का मुकरमा में पानी की फराहमी का बड़ा ज़रिया रही। आज के दौर में माहिर आर्किटेक्ट और इंजीनियर हैरान हैं कि सदियों पहले फराहमी आपके इस अज़ीम शान मंसूबे को कैसे पाया तकमील तक पहुँचाया गया। नहर ज़ुबैदा का मंसूबा इस वक्त के माहिरीन ने 10 साल के अरसे में मुकम्मल किया। उसकी कुल लंबाई 38 किलोमीटर है। एक अंदाज़े के मुताबिक इस मंसूबे पर 170 मिलियन दिनार लागत आई थी। आज उसका हिसाब लगाया जाए तो एक दिनार 10 ग्राम सोने के बराबर होगा, जो बहुत बड़ी रकम बनती है। नहर ज़ुबैदा सदियों तक मक्का मुकरमा और मशायर मुक़द्दसा में हाजियों की पानी की ज़रूरियात को पूरा करती रही। ये नहर 1950 तक चलती रही। बाद अज़ां पंपों के ज़रिए पानी खींचे जाने के बायस खुश्क होकर बंद हो गई। आज भी इसका एक बड़ा हिस्सा महफूज हालत में है। सन 1926 में सऊदी अरब के बादशाह अब्दुल अज़ीज़ ने नहर ज़ुबैदा की बहाली के लिए मिस्री माहिरीन को बुलाया। उन्होंने 9 जनवरी 1927 को काम मुकम्मल करने के बाद रिपोर्ट पेश की। उस रिपोर्ट की एक कापी उर्दू न्यूज़ के पास भी मौजूद है, जिसमें नहर ज़ुबैदा की तारीख़, मक्का मुकरमा तक पानी की फराहमी, नहर की इस्लाह व मरम्मत और दीगर मालूमात की तफसील मौजूद है। इस रिपोर्ट की एक कापी उर्दू न्यूज़ के पास भी मौजूद है अपनी असल हालत में। अब्बासी खलीफा हारून रशीद के इंतकाल के बाद मलका ज़ुबैदा हज के लिए मक्का मुकरमा में हाजियों के लिए आईं तो पानी की किल्लत का नोटिस लिया। बगदाद वापसी पर माहिर इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट को बुलाकर मक्का मुकरमा में पानी का मसला हल करने का हुक्म दिया। माहिरीन ने मलका को सर्वे के बाद रिपोर्ट दी कि नहर की तामीर का काम इंतहाई मुश्किल है। तारीख़ के हवालों में मलका ज़ुबैदा का ये जुमला मशहूर है कि हर कीमत पर नहर की तामीर की जाए, खा हर कुदाल की ज़रब पर 1 दिनार ही क्यों न देना पड़े। इस जुमले के बाद मक्का के करीब
وادی نعمان سے پانی لایا گیا۔ اس وقت کے انجینئرز نے سروے کے بعد وادی نعمان سے میدان عرفات اور پھر مکہ مکرمہ پانی کی فراہمی کا فیصلہ کیا۔ اس وادی میں بارش اور پہاڑوں سے پانی آنے کے باعث زمین میں پانی کا لیول زیادہ تھا۔ عرفات سے 10 کلومیٹر مشرق میں طائف کی طرف جبل قرا کے دامن میں وادی نعمان واقع ہے۔ یہاں زمین میں پانی کی سطح خاصی بلند ہے۔ اس علاقے میں بارش کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے۔ مصری ماہرین کی رپورٹ کے مطابق وادی نعمان سے پانی پہلے عرفات لے جایا گیا۔ اس کے لیے ڈھلوان کی شکل میں پختہ انڈر گراؤنڈ واٹر چینل بنایا گیا تاکہ پانی خود بخود بہتا جائے۔ پانی کا لیول یکساں رکھنے کے لیے کہیں یہ چینل نہر زمین سے اوپر ہے اور کہیں زمین سے نیچے ہے۔ چینل کو پتھر اور چونے کی مدد سے پختہ کیا گیا تاکہ زمین سے حاصل ہونے والا پانی دوبارہ جذب نہ ہو جائے، یعنی پوری نہر زبیدہ کو خواہ وہ زمین کے اوپر ہے یا اندر پتھروں کو چونے سے جوڑ کر پلاسٹر کیا گیا ہے۔ نہر زبیدہ کو وادی نعمان سے پہلے میدان عرفات، مزدلفہ اور پھر مکہ مکرمہ تک ایک ڈھلوان کی صورت میں لایا گیا۔ آج عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ اس وقت کس طرح یہ کام انجام دیا گیا ہوگا۔ سروے کے بغیر اتنا درست حساب کیسے لگایا گیا؟ نہر اونچے نیچے راستوں سے گھومتی ہے لیکن اس کا لیول برقرار رہتا ہے۔ اسی نہر کے ساتھ جبل رحمہ پر ایک سبیل بنائی گئی۔ انجینئرنگ کی یہ خوبصورتی ہے کہ نہر اتنے درست لیول پر تھی کہ سبیل میں پانی خود بھرتا تھا اور اس لیول پر تھا کہ لوگ اسے پی سکتے تھے۔ مزدلفہ میں نہر زبیدہ مسجد مشعر الحرام کے قریب کنویں کی شکل میں تھی اور وہاں سے لوگ پانی نکالتے تھے۔ مینا کو بھی پانی یہاں سے فراہم کیا جاتا تھا اور بعد میں نہر پر پمپ لگا کر پانی مینا تک پہنچانے کا بندوبست کیا گیا۔ مینا میں بھی حوض بنائے گئے۔ ایک اندازے کے مطابق نہر زبیدہ سے 600 سے 800 کیوبک میٹر پانی روزانہ مکہ مکرمہ آتا تھا۔ سن 1950 تک نہر چلتی رہی۔ اس کے نتیجے میں زمین کا پانی کا لیول گر گیا اور یوں نہر خشک ہو گئی۔ اب وادی نعمان میں بھی پانی کا اتنا زیادہ لیول نہیں رہا۔ نہر زبیدہ کے تاریخی ورثے کے تحفظ اور بحالی کے لیے مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے کام شروع کر رکھا ہے۔ اس سے پہلے شاہ عبداللہ نے نہر زبیدہ کی بحالی کے لیے کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی جدہ کے پروفیسر محمد سراج ابو رزیزہ کو پروجیکٹ کا سربراہ مقرر کیا تھا۔ معروف پاکستانی آرکیٹیکٹ سلیم بخاری نے نہر کی بحالی کے لیے سروے کیا اور ایک دستاویزی فلم تیار کی۔ رپورٹ میں تاریخی حوالوں سے بتایا گیا ہے کہ ملکہ زبیدہ نے نہر کی تعمیر کا کام شروع کیا تھا لیکن اسے مکہ مکرمہ تک نہیں لایا جا سکا تھا۔ نہر مکہ مکرمہ کے علاقے عزیزیہ تک جاتی تھی جہاں ایک بڑا حوض بنایا گیا جو حوض زبیدہ کے نام سے معروف تھا۔ اس سے پانی بھر کر مکہ مکرمہ لے جایا جاتا تھا۔ حالیہ سروے میں جو بات سامنے آئی وہ یہ ہے کہ چونکہ اب زیر زمین پانی کا لیول اتنا نہیں رہا کہ عین زبیدہ کو بحال کیا جائے۔ نہر کے روٹ پر تعمیرات ہو چکی ہیں، کچھ حصہ سڑک کے ساتھ ہے، نہر جگہ جگہ سے کٹ چکی ہے، تاہم مزدلفہ کے قریب ایک بڑا حصہ جو زمین کے اوپر اور بڑی حد تک محفوظ بھی ہے۔ تجویز یہ تھی کہ نہر زبیدہ کو مکمل بحال کرنے کے بجائے اس کے کچھ حصے کو بحال کیا جائے، ایک وزٹر سینٹر بنایا جائے، وہاں لوگوں کو بتایا جائے کہ نہر زبیدہ کام کس طرح کرتی تھی تاکہ
लोगों को अंदाज़ा हो कि कितना पानी था और कैसे आता था। मुज़दलिफ़ा के करीब नहर ज़मीन से ऊपर है, बड़ी खूबसूरत और दीवारें चीन की तरह लगती है। नहर ज़ुबैदा यहाँ वादियों से गुज़र कर जाती है। इस मकाम पर सयाहती मरकज़ बनाने की तजवीज़ है। ये 5 किलोमीटर की वादी है। यहाँ पार्क, ऑडिटोरियम और म्यूज़ियम होगा। ऑडिटोरियम में लोगों को दस्तावेज़ी फ़िल्म दिखाने का एहतमाम भी किया जाएगा। तजवीज़ ये है कि एक ख़ास मुकाम से पानी पंप करके नहर के इस हिस्से में डाला जाएगा जो कारआमद है, ताकि सयाहती सेंटर में आने वाले लोग तारीख़ी नहर में पानी बहता हुआ देख सकें। और ये एक बहुत बड़ी एफ़र्ट होगी हुक्मरानों की, अगर वो ऐसा करने में कामयाब हो जाते हैं। तो इन्हीं अल्फाज के साथ इजाज़त चाहूँगा और आखिर में फिर वही दरख्वास्त कि प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। प्लीज़ ब्रदर्स, सिस्टर्स, एल्डर्स, men and women, please subscribe my channel Sharp New 123. Thank you very much, brothers. Allah Hafiz.